दूसरे काम पे लगाता हूँ, आप दोबारा बताओ क्या कह रहे हो। अब बेटे ने कहा, पापा मैंने ब्लैकबेरी लेना है, प्लीज़ आप 10-15 हज़ार रुपये भिजवा दें। इन साहब ने लड़के से कहा, बेटा आप अपनी डिमांड मत बढ़ाओ, मैं फ़ोन पहले वाले कान से सुन लेता हूँ। चंद रोज कबल जब शाहीन रजवी साहबा ने मुझे आज की तकरीब के हवाले से हल्का फुल्का मजमून पढ़ने को कहा तो मैंने माजरत कर दी। मेरा इनकार सुनकर उन्होंने कहा, ठीक है, फिर तुम मेरा कलाम तरन्नुम से सुनाना। मैंने घबरा कर मजमून पढ़ने की हामी भर ली। मेरे ख्याल में जानबूझकर खुदकशी करने से बेहतर है कि बंदा कुछ देर स्टेज पे आके आइटम करे। अब्दुल्ला कासी साहब कमाल के आदमी हैं, आदमी मुशायरे से नीचे रुकते ही नहीं। जर्मनी से आलम फादल शफीक मुराद साहब इस साइड धट के साथ आए कि कुवैत में लश्कारें मारने लगा। आपका तल्लुक सरगोदा शरीफ से है, लेकिन यहाँ जर्मन पासपोर्ट के साथ है। अमेरिका या यूरोप का पासपोर्ट दरअसल तारीफें करवाने का लाइसेंस होता है, वरना अगर ये सरगोदा में होते तो शायद मालटे भेज रहे होते तो इनका ठिकाना कहीं में सरगोदा होटल ही होता। और अजीज नबील साहब कतर से महकते चहकते तशरीफ लाए हैं, क्योंकि ये हमें और हम इन्हें नहीं जानते, इसलिए एक दूसरे की इज्जत करने पर मजबूर हैं। अगर ये आएंगे तो इनसे भी दूर बात कर रहे हैं। पता नहीं आज जर्मनी वालों, कतर वालों और कुवैत वालों की उर्दू सुनकर बाबा उर्दू मौलवी अब्दुल हक साहब की रूह पर क्या गुजरेगी। मैं बाकायदा लिखाई तो नहीं, बस जोड़ तोड़ करके काम चला लेता हूँ। शफीक मुराद साहब, अजीज नबील साहब जैसे अदीब से इक़्तिबास और आप जैसे एजुकेटेड साहबान इस जानकारी को काफ़ी पेश करते हैं। जिस तरह कुवैत में इधर उधर से आने वालों से रौनक लग जाती है, इसी तरह मैं भी यहाँ वहाँ के टुकड़ों से आइटम पूरा कर लेता हूँ। सदर तकरीब इजाज़त दें तो अपने जोड़ तोड़ का नमूना पेश करूँ। इस आइटम का अनुमान है सब लाल हैं जनाब, यानी यहाँ हर कोई एक दूसरे से बात है। पाकिस्तान में लोगों को लीडर और कुवैत में मोअज़्ज़ज़ बनने का बहुत शौक है। वहाँ टीवी चैनलों ने और यहाँ तकरीबात में इन लोगों को खूब प्रमोट किया। अब उन साहब को देख लीजिए, वो वाले जिन्होंने डार्क ब्लू कोट की जेब में गुलाबी रुमाल सजा रखा है। पिछले जुमा को रोज खटाल की मस्जिद में सर पर सफेद टोपी रख के जलसा सीरतुल नबी के मेहमान खुसूसी बने बैठे। अब यह भी गुजरी ईद की शाम मुनक़्क़द होने वाले वॉलीबॉल के मेहमान खुसूसी की है। मोहम्मद मुश्ताक कादरी साहब बड़े ही दिलनवाज किस्म के दोस्त हैं। आप सर्दी गर्मी की परवाह के बिना फलाही सरगर्मियों में पेश रहते हैं। नात कोई की दौलत से मालामाल हैं, वैसे कबड्डी भी अच्छी खेलते हैं। जनाब मोहम्मद अशरफ जा के साहबजादे दावत वलीमा में बड़े पाक से मिले। उन्होंने स्पोर्ट्स ड्रेस के ऊपर अरबी लिबास देदेदान कर रखा था और टाई कोट और सिंधी टोपी के साथ बहुत प्यारे लग रहे थे। उनके एक हाथ में ब्रीफकेस और दूसरे हाथ में तौलिया था, कंधे से कैमरा लटका रखा था। मैंने पूछा, कादरी साहब क्या फ्लैट तब्दील कर रहे हैं? उन्होंने कहा, नहीं तो, मगर आपसे किसने कहा? मैंने कहा तो किसी ने नहीं, लेकिन आप घर का सारा सामान उठाए फिर रहे तो मुझे शायद गुस्सा हो गया। हाजी साबर उमर भारत में दिलीप कुमार की तरह बाएं से दाएं कंगी करता था। वहाँ ट्रैफिक सड़क पे बाएं से चलती थी, जबकि ड्राइविंग सीट दाएं तरफ होती थी। जब ये कुवैत पहुँचा तो हैरान रह गया, क्या दौरे क्या खाने, अरबी क्या आदमी क्या। जिसको देखो रोड के बाएं हाथ गाड़ी उड़ाए चला जा रहा था। साबर उमर को नया नया आया था, समझ ही ना पाया क्या करे। बस इसने सोच लिया कि कुवैत में सब कुछ मिलता ही होगा। इसके हाथ में कंगा था, इसने एहतियाती तौर पे शाहरुख खान की तरह कंगा दाएं से बाएं करना शुरू कर दिया। अब तो इसने कुवैत को अच्छी तरह समझ लिया है। यहाँ इसकी रोजी रोटी का सिलसिला है और भारत में रूह की जड़ें हैं। ये दोनों में से किसी को भी खफा नहीं कर सकता। लिहाजा अब इसने आमिर खान की तरह दरमियान में से मांग निकालना शुरू। जनाब अयूब कासिम तहकीकत से मेरी बाकायदा मुलाकातें कम और बाकी मुलाकातें ज़्यादा हैं। कोई 4 वर्ष कबल एक सुबह अजीज़ी अफरोज आलम के यहाँ गया तो अयूब कासिम साहब वहाँ पहले से तशरीफ़ फरमा थे। वहाँ से मैंने भारत के सफारतखाने का रुख किया। देखता हूँ कि तहकीकत साहब वहाँ भी मौजूद थे।
پھر مجھے چند اشیاء کی خریداری کے لیے فہیم جانا پڑا۔ حسب صاحب ایوب قاسم صاحب سے فہیم میں بھی سامنا ہو گیا۔ اسی شام ایک دوست پولیس کے احتجاج کے حوالہ جا پہنچا۔ میں مذکورہ دوست کی خبر گیری کے واسطے پولیس اسٹیشن جانا چاہتا تھا، مگر اس خیال نے روک دیا کہ ایک دن میں پردیگر صاحب سے 3 ملاقاتیں کافی ہیں، ورنہ کچھ بعید نہیں کہ یہ حالات میں کچھ عرصہ قبل ایوب قاسم پردیگر صاحب اپنی آنکھوں کا آپریشن کرانے کے لیے بھارت گئے۔ جب ان کی واپسی کی اطلاع ملی تو میں نے فون پہ مزاج پرسی کرتے ہوئے خیریت دریافت کی۔ انہوں نے انتہائی مختصر الفاظ میں جامع اور تسلی بخش جواب دیا، جی بالکل ٹھیک ہے، پہلے کچھ دھندلا دکھتا تھا، اب سب کچھ دھندلا نظر آتا ہے۔ کویت میں کسی نئے شاعر کی کتاب چھپ جائے تو پرانے شاعروں کو پیٹ میں لوگ اٹھنے لگتے ہیں، کتاب اور شاعر پر وہ تہمتیں لگائی جاتی ہیں، اللہ معاف کرے۔ اب ہمارے جلیلہ میں نصاب صاحب کو لے لیں، ان کی کتاب کی تقریب العلماء کی بات چلی تو یاروں نے حد کر دی، کسی کو مصرے پیروں میں نہیں لگتے تو کسی کو کافی اکڑے دکھائی دیتے ہیں۔ میں نے کسی کی پرواہ کیے بغیر سب سے کہہ دیا کہ بلا وجہ کی اتنی نفرت چلی اچھی نہیں، دیکھیں نا ابھی ان کی پہلی کتاب ہے، مصرے کافی اتنی بھاگے تو نہیں جا رہے، 4-5 کتابیں ہو جائیں تو مصروں پیروں اور کافیوں سے نہیں نپٹیں گے۔ ان دنوں ٹیوشن کی وجہ سے فرصت نہیں، سمر ویکیشن کو حکومت میں ہر شاگرد کو 10 گزرے دیتے ہیں۔ اصغر اعجاز چشتی صاحب کو کون نہیں جانتا ہے۔ ایک بار میں رموز شاعری سیکھنے کی غرض سے ان کی خدمت میں حاضر ہوا۔ میں نے عرض کی حضرت علامت استعارے اور تشبیہ میں کیا فرق ہے؟ چشتی صاحب نے اپنی 3 درجن تصنیفات پر نگاہ ڈالتے ہوئے عالمانہ جواب دیا، شربت پیو ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ میں نے شربت پی کر دوسرا سوال کیا، استاد جی داخلی کیفیت اور خارجی احساسات سے آگاہ ہونے کا پیمانہ کیا ہے؟ چشتی صاحب نے میرا گاؤں روغن بادام، کشتہ زعفران اور حب شباب اور سیر کی شیشیاں ڈھانپتے ہوئے استادانہ جواب دیا، کھانا کھاؤ ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ کھانا کھا کر میں نے دریافت کیا قبلہ سوری حسن اور معنوی حسن کے مابین تفریق کی وضاحت تو فرمائیے۔ حضرت اصغر اعجاز چشتی نے مجھے دروازے سے باہر دھکا دیتے ہوئے ظالمانہ جواب دیا، دفعہ ہو جو نالائق، مجھے نیند آ رہی ہے۔ چھوڑیے ان باتوں کو، کویت میں ایک سے ایک استاد اور استادیاں موجود ہیں۔ کویت اپنے دینار کی وجہ سے مشہور اور گول مٹول عزیزی افروز عالم کی وجہ سے بدنام ہے۔ افروز عالم کو لڑکیوں، خواتین اور آنٹیوں سے تعلقات بنانے کا جنون ہے۔ زمانہ فون نمبر اور فیمیل ایڈریس کے پیچھے پڑے رہتے ہیں۔ انہوں نے ہیلے بہانوں سے مجھ سے آپی راحت نسیم کا فون نمبر لے لیا، اب وہ مجھے پہچانتی نہیں اور افروز عالم ان کے بھائی بنے پھرتے ہیں۔ اسی طرح پروفیسر شناز شورو کا فون نمبر بھی خیال ہے، اب وہ میری کال اٹینڈ نہیں کرتی مگر افروز سے خوب چیٹنگ چلتی۔ ایک دن تو افروز نے حد کر دیا، کہنے لگے شاہد صاحب بھابھی کا فون نمبر تو بتا دیں، کبھی سلام دعائی کر لیں گے۔ میں نے اس بہاری بابو کا گزشتہ ریکارڈ دیکھ کر کہا، میاں سادہ ہوں لیکن اتنا بھی نہیں۔ کویت میں اردو کا نام آئے تو پہلا نام جناب محمد کمال اظہر کا ہوتا ہے۔ دراصل انہوں نے کویت کے شاعروں سمیت دنیا بھر کے پبلشروں کے ساتھ اتنے کھڈے کیے ہیں کہ اب کمال اظہر کو شاعر کم اور نانا پاٹیکر زیادہ سمجھا کمال صاحب نام نہیں، حقیقت میں بھی کمال کے آدمی ہیں۔ اگر کسی کو شک ہو تو ان سے دوستی یا دشمنی کر کے دیکھیں، بلکہ آپ صرف دوستی کر لیں، دشمنی کی ضرورت نہیں رہے گی۔ جناب شفیق اور جناب عزیز مبین، ہم کویت کے مزدور پیشہ لوگ بھی عجیب تماشا ہیں۔ ہم اپنے اپنے مسائل سے گھبرا کر دینار کمانے یہاں آئے تھے۔ ہمیں اپنی زندگیوں کے قیمتی سال گنوانے کے بعد سمجھ آئی ہے کہ دینار مسئلوں کا حل نہیں بلکہ مسائل کی جڑ ہے۔ اپنا آپ مار کر ہم نے تھوڑے بہت دینار کما بھی لیے ہیں، لیکن مسائل حل ہونے کی بجائے پھیل کر پہاڑ بن گئے ہیں۔ دیناروں کے پیچھے دوڑتے دوڑتے ہم اتنی دور نکل آئے ہیں کہ اب ہماری اپنے آپ سے ملاقات کی کم ہی ہوتی ہے۔ ہم میں سے اکثریت کی مائیں ہمارے انتظار میں ہوتے ہوتے کبھی نہ جاگنے کے لیے قبروں میں جا سوئی ہیں۔ اب ہم کبھی اپنی ماؤں کو یاد کر کے رو لیتے ہیں تو کبھی آئینہ دیکھ کر اپنے آپ پر ہنس لیتے ہیں۔
हम बिला वजह हंसते रोते मुर्दा हाल लोग सच्ची खुशी बेसाख्ता मुस्कुराहट को तरस गए हैं। आपकी दिल आवेज मुस्कुराहट ने हमें ज़िंदगी का एहसास दिला दिया है। हम सब जी जान से सरशार हैं कि ज़िंदगी जिए ना सही, मुद्दतों बाद ज़िंदगी देख तो ली। मुअज़्ज़ज़ मेहमानान खुशी, अगर हो सके तो आइंदा जाते जाते रहिए। कुवैत में कोई जश्न मौसीकी हो या किसी की नमाज़ जनाजा, कहीं महफ़िल मुशायरा हो या किताब की तकरीब रुनमाई, मौलाना मसूद असास रज़ाकाराना तौर पर असिस्टेंट डायरेक्टर की हैसियत से पेश रहते हैं। हर वक्त यूं बने संवरे रहते हैं जैसे लड़के वाले इन्हें देखने आए हैं। गुफ्तगू ऐसी मुरस्सा करते हैं जैसे अब्दुल कलाम आज़ाद की रूह कलाम कर रही हो। मौलाना साहब एक बार मुझसे कहने लगे, मुझे पढ़ने के लिए मदद किया जाता है तो 2-4 तालियां बजती हैं, लेकिन जब मैं अपना कलाम ख़त्म करता हूँ तो लोग देर तक तालियां बजाकर दाद देते रहते हैं। इस पर मैंने साफ गोई से काम लेते हुए कहा, हजरत जब आप स्टेज पर आते हैं तो आपके चंद खास दोस्त की तालियां बजाती हैं, अलबत्ता कलाम ख़त्म होने पर तमाम हाज़रीन खुश होकर इसलिए तालियां बजाते हैं कि चलो इस आइटम से तो जान छूटी। तो जनाब अब आप तालियां बजा लीजिए, मैं आपकी जान छोड़ दूँ। पूरी